बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। थोड़ा सा पहले सूरत हाल ये थी कि इमरान खान के ऊपर मुकदमा बनता था तो पहले ही बता दिया जाता था कि इसमें इतनी सजा सुनाई जाएगी, लेकिन अब अचानक क्या हुआ है? मुज़ाकरात वजह बने हैं, आलमी दबाव है, क्या है? इस वक्त इस्लामाबाद में जब बैठ के खासकर वो लोग जो कहीं और से जुड़े हैं या किसी और के नुमाइंदे हैं, वो टीवी स्क्रीन के ऊपर बैठ के ये दावे करना शुरू कर दें कि इमरान खान बरी हो सकते हैं, तो फिर कुछ तो ऐसा है। फिर लोग सवाल तो उठाएंगे। आप जानते हैं कि 190 मिलियन पाउंड केस जो अल कादरी ट्रस्ट केस है, जिसमें इमरान खान का जुर्म यूनिवर्सिटी बनाना है, उसका फैसला महफूज हो गया। फिर फैसला कहा गया 23 तारीख को सुनाया जाएगा। 23 तारीख से मामला 6 तारीख को चला गया। अब उस केस के हवाले से कहा यह जा रहा है कि इमरान खान बरी हो सकते हैं। अब यह कौन कह रहा है? अगर तो तहरीक इंसाफ कहे, तहरीक इंसाफ वाले तो आजकल यही कहते दिखाई दे रहे हैं कि 2 साल के बाद हमारे हंसते मुस्कुराने बल्कि कहे लगाने का जो वक्त है वो आ गया है। अब मैं आपको एक शख्सियत बताता हूं, जो चंद लोग पाकिस्तान के अंदर ट्वीट्स करते हैं या बात करते हैं तो सबको पता होता है ये लाइन कौन सी टो कर रहे हैं और ये कहां से बात कर रहे हैं। यानी मैंने आपको सुबह बताया कि आज कामरान शाहिद ने क्या ट्वीट किया था, तलत हुसैन ने क्या ट्वीट किया था, हसन अयूब जो रावी कहलाते हैं उनके क्या ट्वीट्स थे। ये सारे लोग जो है, नसरुल्लाह मलिक, ये सबको पता है कौन सी लाइन है। अब वही हसन अयूब टीवी के ऊपर बैठ के कह रहे हैं कि यह फैसला हुकूमत के हाथ में नहीं है और जो बानी पीटीआई है वो बरी हो सकते हैं। कैसे? क्यों? हालांकि इमरान खान ने तो कहा था मुझे ये बिल्कुल पहले वाला जैसे फैसले आए थे, मुझे तो उस फैसले की तवक्को है। अब ऐसा क्या है? अब अचानक से आप बरी होने की बातें क्यों करना शुरू कर दे हैं? क्या प्रेशर रिलीज कर रहे हैं? क्या इंटरनेशनल कम्युनिटी को यह पैगाम दे रहे हैं कि देखें नहीं, पाकिस्तान के अंदर अदालती निजाम बहुत आजाद है? या वाकतन अब चीजें उस तरफ जाना शुरू हो गई हैं जहां पे दावे किए जा रहे हैं कि कुछ मुज़ाकरात, कोई बातचीत हो रही है, वो नहीं जो सामने है। बेशक आप तरदीद करें, पाकिस्तान के अंदर जब तरदीद होती है तो आप कहते हैं अच्छा ठीक है, जब जोर शोर से तरदीद होती है तो वो शक यकीन में बदल जाता है। अब इससे एक और भी इंडिकेटर हमें मिलता है। अब ताकत वालों के, जिस तरह मैंने ये नाम लिए कि ये फेसेस हैं या ये लाइन टो करते हैं, कुछ और भी खिलाड़ी हैं जो जरा इससे आगे की पॉलिसी बताते हैं। जब कोई खास मामला होता है तो वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस टीवी चैनल्स लाइव दिखाते हैं, फिर टीवी चैनल्स को तौहीन अदालत के नोटिस सर्व हो जाते हैं। वो जिनकी वजह से होते हैं उनको बरी हो जाते हैं, टीवी वालों को बाद में माफी मिलती है। वो कौन है भला? वो फैसल वावडा जैसी शख्सियात है। इस वक्त सवाल पूरे मीडिया के ऊपर यह उठाया जा रहा है कि जनाबे फैसल वावडा कहां पे है और क्या उनको रोका गया है? उनकी कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो रही, उनकी कोई टीवी प्रेजेंस नहीं हो रही। कुछ लोगों ने सोशल मीडिया के ऊपर दावा किया है कि शायद उनको शट अप कॉल दी गई है, या फिर यह भी हो सकता है कि मौजूदा सिनेरियो में अगर कोई बातचीत हो रही है या कुछ मामला चल रहे हैं तो उनको कहा गया होगा कि भाई जरा ज्यादा तुरम खान बनने की कोशिश ना करें और जो चीजें चल रही हैं, जो हो रहा है, उसको होने दिया जाए। तो ये एक वजह उसकी ये भी हो सकती है, लेकिन बहरहाल उनका चुप होना भी इट्सेल्फ एक खबर है। और वो कहते हैं ना कि समझने वालों के लिए इसमें काफी निशानियां हैं, अकल वालों के लिए तो वो निशानियां हासिल की जा सकती हैं। एक मैटर आपको और बताना है, जो पहले आपको बताया कि पाकिस्तान की अदालतों के फैसले और पाकिस्तान का अदालती निजाम बहुत ही प्रेडिक्टेबल है। अब मैंने आपको खबर बताई थी कि जुडिशल कमीशन के इजलास बुला लिए गए हैं, उसमें जजेस की तैनातियां होनी है। एडिशनल जजेस आएंगे, उनको बाद में फिर परमानेंट किया जाता है। लाहौर हाई कोर्ट में, पेशावर, सिंध और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर जो है वो 4 जजेस लगाने हैं, 8 ऑलरेडी हैं। तो बताया गया कि 8 से बात नहीं बनेगी क्योंकि 8 में से 6 तो खत लिखने वाले थे, तो उनको बैलेंस कैसे किया जाए? तो 4 वजीर लगा दिए जाए तो मामला बैलेंस हो जाएगा। तो इस बारे में अब जो नाम भिजवाए गए हैं वो बहुत ही दिलचस्प है। उसमें जनाब हमायूं दिलावर, इमरान खान को सजा सुनाने वाले जज साहब का नाम भी भेजा गया है। आजम खान जो है उनका नाम भी भेजा गया है। शाहरुख अर्जुमन जो केस सुन रहे हैं उनका भी है।
اور راجہ جواد عباس صاحب کا نام بھی شامل ہے. خیر ان کی تو کافی زیادہ جو تعریف ہے وہ کی گئی ہے. 4 نام جو ہیں وہ ججز کے ہیں اور ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد سمیت جو ہیں 15 وکلا کے نام بھیجے گئے ہیں. تو مجموعی طور پہ 4 جج لگانے ہیں لیکن ٹوٹل 19 نام بھیجے گئے ہیں. ان 19 ناموں کا فیصلہ جو ہے وہ 17 جنوری کو ہوگا کہ اگلے کون مزید جو ہے وہ ججز آئیں گے اور وہ ججز آ کے ان معاملات کو سنبھالیں گے. اچھا اب میں آپ کو 2 چیزیں بتانی ہے کہ اسلام آباد میں رات واقعہ ہوا اس کے اوپر عجیب و غریب قسم کی خبریں ہیں, اور نمبر 2 جو ہے وہ انٹرنیٹ ہے. تو میرے خیال انٹرنیٹ کے حوالے سے پہلے بات کر لیتے ہیں چونکہ پچھلے چند دنوں سے یہ بحث چل رہی ہے کہ پاکستان میں انٹرنیٹ کو کیا مسئلہ ہے. پھر میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کی جو تحقیقات ہیں جس کے نتیجے میں جو کمپنیز ہیں انہوں نے بتایا کہ ہماری ٹریفک کم ہو گئی ہے, ہماری یہ پابندیاں ہیں وہ پابندیاں. اس وقت پاکستان کے اندر جو ہے وہ انٹرنیٹ کو موت پڑی ہوئی ہے. میں نے جب لکھا کہ لاہور کے اندر پرابلم ہے تو پھر لوگوں نے بتایا نہیں صرف لاہور میں نہیں ہے, کراچی والوں نے بتایا جی کراچی میں بھی پرابلم ہے. اس طرح سے ہر شہر سے لوگوں نے بتایا کہ ہمارے شہر کے اندر انٹرنیٹ کی بہت زیادہ آج پرابلم آ رہی ہے. آپ خود بھی بتا سکتے ہیں کہ آپ کہاں سے ہیں اور کیا واقعتاً آپ کو انٹرنیٹ کی پرابلم آ رہی ہے. اس سے ذرا سروے بھی ہو جائے گا اور تصدیق بھی ہو جائے گی, تو کامنٹ ضرور کر دیجئے گا. تو اب آج زیادہ انٹرنیٹ کی وجہ کیا ہے, اطلاعات اب کیا کریں. اب وہ جس طرح شہباز شریف کہتے ہیں او کر کے آپ نے احتجاج کرنا ہے, احتجاج کرنا شروع کر دیں. پھر چونکہ صبح ہی پی ٹی اے نے ایک الرٹ جاری کیا تھا اور انہوں نے بتایا تھا کہ جی وہ کوئی جو کیبل ہے جو انٹرنیشنل سب میرین کیبل ہے اس میں کوئی گڑبڑ ہوئی ہے تو اس وجہ سے انٹرنیٹ بند ہو گیا. اب پتہ نہیں کہ وہ کب ٹھیک ہوگی. پاکستان کے اندر اب چونکہ انٹرنیٹ معمول میں ایک بندش ہے, پاکستان میں صرف ایک ملک ایسا ہے انٹرنیٹ بندش کے حوالے سے, اگر ہم اس کو کراس کر لیں تو دنیا میں بدترین انٹرنیٹ بندش کے حوالے سے ہم چلے جائیں گے. اور ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم نے $35 ارب پہ ایکسپورٹس لے کے جانی ہے اور ہم نے انڈیا کا مقابلہ کرنا ہے. کیسے؟ انٹرنیٹ کو بند رکھ کے. یہ ہیں ہمارے ماشاءاللہ سے فیصلہ ساز اتنے جو ویژنری ہیں. اب رات کو کیا ہوا ہے, تمام اسلام آباد کے اندر جو موجود رپورٹرز ہیں وہ گزشتہ رات اسلام آباد کا جو تھانہ I-9 ہے اس کی دیوار کے اوپر کچھ حملے وملے کے حوالے سے دعویٰ کر رہے تھے. اور اطلاعات یہ ہے کہ رات کچھ وہاں پہ ہوا تو آواز اتنی بلند تھی پولیس اہلکاروں نے اس کو بادر نہیں کیا, اور ان کا خیال یہ تھا کہ کسی گاڑی کا جو ٹائر ہے وہ برسٹ ہوا ہے یا بلاسٹ ہوا ہے اس کا, تو وہ ٹائر پھٹنے کی آواز سمجھے. لیکن اب معلوم پڑا ہے کہ نہیں, وہ ہینڈ گرنیڈ حملہ تھا اور جو پولیس ہے وہ تحقیقات کر رہی ہے. اب اگر پولیس والوں کی یہ صورتحال ہے کہ اسلام آباد میں, اور آپ فکس کس کو کر رہے ہیں, آپ فکس تحریک انصاف کو کرنے میں لگے ہوئے, اور دہشت گرد کہاں پہ پہنچ چکے ہیں, ہمارے کیپٹل کے اندر. ہماری ترجیحات کا اندازہ لگائیے. اور اس بارے میں جو کل عدم تنظیمیں ہیں ان سے جڑا ہوا جو میڈیا ہے وہ بھی کچھ اس قسم کے ہی دعوے کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو, اسلام آباد کو, عام پاکستانیوں کو, ہر پاکستانی کو محفوظ رکھے. اب اگر یہ بات ٹھیک ہے تو یہ اطلاعات یہ ہیں کہ دسمبر 2022 کے بعد یہ ان کی انٹری ہے اسلام آباد میں. اور ہم کن چکروں میں پڑے ہوئے ہیں؟ ہم ان چکروں میں مذاق کا اندازہ لگائیے کہ رانا ثناءاللہ یہ فرما رہے تھے جی تحریک انصاف نے نا مذاکرات میں 15 دن خود ضائع کر دی ہیں, تو وہ جو 31 جنوری کی تحریک انصاف کی ڈیڈ لائن ہے نا جی, اس ڈیڈ لائن کو بڑھا دیں. اور پھر کہا جی تحریک انصاف جو ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کی جان گئی ہے تو ہمیں فہرست نہیں دی گئی. آپ ان چیزوں میں الجھے رہیں اور دشمن ہمارے گھروں میں گھستا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.